अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा सच्चा वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप थर्रा उठेंगे, आपका दिल कांप जाएगा और आप इसको सुनकर इबरत भी हासिल करेंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, एक बार का वाक़या है कि खलीफाए दोम उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ रहे थे। तो उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रास्ते में एक नौजवान को देखा जो बहुत जारो कतार रो रहा था। उस नौजवान का रोना देखकर आप फारूक आज़म का दिल तड़प उठा। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उस नौजवान से जाकर पूछा, ए नौजवान, तुम इस कदर तड़प क्यों रहे हो? इतना ज़्यादा क्यों रो रहे हो और इतना क्यों डर रहे हो? तो उस नौजवान ने आप उमर फारूक आज़म से कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं एक बहुत बड़े गुनाह का मुत्तकिल हो गया हूँ। अब मैं अल्लाह ताला के सख्त अज़ाब से डर रहा हूँ कि मैं ये क्या कर बैठा हूँ और मैं सख्त परेशान भी हूँ, लिहाजा आप मुझ पर करम फरमाइए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में मेरी सिफारिश पहुँचा दीजिए। उसके बाद उमर फारूक आज़म नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और फिर वो रोने लगे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए उमर, क्यों रो रहे हो? तो आप उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, ए अल्लाह के महबूब, ए अल्लाह के नबी, जब मैं आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ रहा था तो मैंने एक शख्स को देखा जो जारो कतार रो रहा था। जब मैंने उससे पूछा तो उसने बताया, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। उसकी आहोजारी ने मुझे भी रुला दिया। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान को अपनी खिदमत में आने की इजाज़त फरमा दी। तो वो नौजवान आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और वहाँ पर भी रोना शुरू कर दिया, हत्ता कि वो फूट फूट कर रोने लगा, बहुत ज़्यादा आहोजारी करने लगा। तो गैबों के गैब जानने वाले हमारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, इतना क्यों रो रहे हो? तो उस शख्स ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, तेरा गुनाह बड़ा है या अल्लाह ताला का अर्श बड़ा है? तो वो कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, तेरा गुनाह बड़ा है या कुर्सी बड़ी है? उस शख्स ने कहा, या नबी अल्लाह, मेरा गुनाह बड़ा है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, क्या तूने शिर्क का गुनाह किया है? उसने कहा, ए अल्लाह के नबी, मैंने शिर्क नहीं किया। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बंदे, क्या तूने किसी अल्लाह के बंदे को कत्ल कर दिया है? तो उस शख्स ने कहा, ए अल्लाह के नबी, मैंने किसी बंदे को कत्ल नहीं किया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, फिर तूने कौन सा गुनाह किया है? उसने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल, मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। ए अल्लाह के महबूब, मैं कई साल से कफन चोरी का काम करता था। मैं मुर्दे के कफन उतार कर उसे बेच दिया करता था और अपनी ज़रूरियात पूरी करता।
چند دن پہلے انصار قبیلے کی نوجوان لڑکی کا انتقال ہو گیا تھا۔ اس کو جب لوگ دفنا گئے تو میں نے اپنی عادت کے مطابق رات کو جا کر اس نوجوان لڑکی کا کفن اتارا۔ جیسے ہی میں کفن اتار کر جانے لگا تو شیطان مجھ پر غالب آ گیا اور اس نے میری صحبت کو ابھار دیا۔ میں پلٹا اور اس مردہ لڑکی کو دیکھا اور اس کے ساتھ جنا کیا۔ جب میں اس سے جنا کر کے بدکاری کر کے اٹھنے لگا تو مجھے یوں آواز آئی جیسے وہ لڑکی مجھ سے بول رہی ہے اور وہ مجھ سے کہہ رہی ہے، اے اللہ کے بندے، تو نے مجھے مردوں کے اس مجمع میں ننگا کر دیا اور کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے حالت جنابت میں مجھے کھڑا ہونے پر مجبور کر دیا۔ اب اس آواز کی وجہ سے میرے دل پر ایک ایسی دہشت گاری ہو گئی کہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، میں اللہ تعالیٰ کی سخت پکڑ میں ہوں۔ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ سنا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بڑا تعجب ہوا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شخص، تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی فرما دیا یہ بہت بڑا گناہ ہے تو وہ شخص اٹھا اور روتا ہوا باہر چلا گیا۔ اس نے سوچا کہ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مجھ سے ناراض ہیں، کوئی ایسی بات آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان سے نہ نکل جائے جو میری بربادی کا سبب بن جائے۔ اس لیے وہ وہاں سے چلا گیا اور وہ سیدھا پہاڑوں کی جانب چلا گیا، اور اس کے بعد وہ نوجوان 40 دن تک نمازیں پڑھتا رہا، اللہ سے معافی مانگتا رہا۔ اس کے دل میں آگ لگی تھی اور وہ رو رو کر اپنے اللہ کو مناتا رہا اور اللہ کے سامنے عاجزی کرتا رہا، اے اللہ، اے پروردگار، میں تیرے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور انہوں نے بھی کہہ دیا یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ اے میرے اللہ، اے میرے مالک، اب میں کہاں جاؤں؟ میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا۔ جب وہ 40 دن تک اللہ سے معافی مانگی اور اللہ کو مناتا رہا تو روح الامین حضرت جبریل امین علیہ السلام پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سلام عرض کی، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے فرمایا، اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے پیغام بھیجا ہے کہ اے میرے محبوب، اس بندے نے میرے سامنے رو رو کر اس قدر معافی مانگی کہ میں نے اس بندے کے گناہ معاف کر دیے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑا رحمان اور رحیم ہے۔ اگر آپ سے کوئی بھی کتنا بھی بڑا سے بڑا گناہ ہی کیوں نہ ہو جائے، اگر آپ سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس گناہ کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت رحمان اور رحیم ہے۔ اگر آپ اپنے گناہوں کی اس سے سچے دل سے توبہ مانگیں گے تو وہ آپ کو ضرور معاف کر دے گا۔ تو دوستو، ہر وقت توبہ اور استغفار کرتے رہیے۔ کوئی گناہ بڑا یا چھوٹا نہیں ہوتا، اگر جو گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کر دے وہ گناہ سب سے بڑا گناہ ہوتا ہے۔ تو اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ کوئی گناہ بڑا یا چھوٹا نہیں ہوتا، جو گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کر دے وہ گناہ سب سے بڑا گناہ ہوتا ہے۔ تو دوستو، آپ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں تک بھی شیئر کر دیجئے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو 1 لوگ تک بھی شیئر کر دیں گے تو آپ نہیں جانتے کہ آپ کو کتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ تو اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔